G95. Bravo G95. 5.3 inches LCD screen. Now available in just rupees 10,999. अस्सलामुअलैकुम। बनाना न्यूज नेटवर्क में आपको खुश आमदेद कहते हैं। आज के न्यूज बुलेटिन में बहुत सारी चीजें शामिल करेंगे, लेकिन सबसे पहले चलकर देखते हैं एक ऐसा शो जो हिस्ट्री बनाने जा रहा है। जी हाँ, बनाना मॉर्निंग शो जो हम शाम के टाइम आपको दिखाते हैं, वहाँ पर आज वो कुछ होने वाला है जो इससे पहले किसी मॉर्निंग शो में नहीं हुआ। ओवर टू यू किरण। आई है मेहंदी की रात, हरी हरी चूड़ियां है आई। जी आपको खुश आमदेद कहती है किरण, एक नई सुबह के साथ और नए जोश और वलवले के साथ। नाज़रीन, आपको आज पता लग रहा होगा कि मेरे हाथ पे ये मिठाई का डिब्बा है और इस डिब्बे के अंदर मिठाई पता नहीं है या नहीं। खैर जाने दें, हमारे साथ आज मौजूद है मौलाना तशरीफी साहब और हम यहाँ बहुत सी नई चीज करना चाहेंगे। हमेशा से मैं किरण बेटी के लफ्ज थोड़े से बढ़ा दूं। किरण बेटी ने हमेशा मुनफरिद काम किया है। मॉर्निंग शोज की हिस्ट्री उठा लें, लोग जिन्नात निकालते हैं, हमने जिन चढ़ाए हैं लोगों को। और बहुत सी मॉर्निंग शो की होस्ट बेटा क्या कर रहे हो? ये आपके साथ आया? ये आया है एक नई नवेले जो शादीशुदा जोड़ा है, उनका बच्चा है ये। शादी क्या कर रहे हैं? हम कुछ डिफरेंट करते हैं, पूरी दुनिया शादी करवा रही है, हम एक काम करते हैं, तलाक करवाते हैं। अरे हाँ, ये तो सबसे अच्छा आइडिया है कि हमारे शो की रेटिंग भी बढ़ जाएगी। बेटा टूट जाएगा। नहीं बेटे, किरण बताएं, इनका तारुफ करें। 1 महीने पहले इनकी शादी हम नहीं करवाई थी। जी हमारे शो पे ही हुई थी इनकी शादी और हमने भरपूर तरीके से इनकी शादी करवाई थी। बल्कि औलाद की नेमत भी है इनके पास। औलाद की नेमत भी आ गई इनके पास। ख़वातीनो हज़रात, आज हम कोई शादी नहीं करवा रहे, बल्कि हम करवा रहे हैं एक अदद तलाक। तलाक? जी हाँ, तलाक। जी हाँ, मजा आएगा। 3 लफ्ज़। वो क्या वजूहात है जिसकी बिना पर ये दो जो जोड़ा है ये बटने पर मजबूर हो गया? शाबाश। पूछते हैं किरण बेटे, इनसे पूछते हैं, आपकी 1 महीने पहले ही शादी हुई है, तो क्यों आप चाहते हैं तलाक देना इनको? आपने देनी है तलाक, प्लीज। मौलाना साहब, मसला ये है कि ये कभी खाने में जो है नमक की जगह चीनी डाल देती है और चाय में चीनी की जगह नमक डाल देती है। परसों तो इन्होंने मेरे को चाय पिलाई है, वो भी मिर्चों वाली। भाई दुल्हन, क्यों इनके चाय के अंदर आपने जहर नहीं डाला और आपने मिर्चें डाली? ये हमारी बात सुनते हैं। आप देखिए, चाय के अंदर अगर जहर डाल देती तो आज ये तलाक की नौबत ना आती, क्योंकि वही सड़क के मर जाते हो, आपको तलाक लेनी ना पड़ती। आप बेवा होती। बेटा नहीं करते, चम्मा खींच के मार दूंगी, मत करो बेटा। तो आप ये बताइएगा जरा कि आप इस घर को बचाने के लिए क्या कर सकते हैं? मैं इस घर को बचाने के लिए इनका गला घोट दूं। अच्छा, फोन भी आ रहा है इनको। अल्लाह, ये कैसा करेक्टर है तुम्हारा? वैसे सही कर रहे हैं आप इन्हें तलाक बहुत लेट दे रहे हैं आप इनको तलाक में से। अरे बेटा टूट जाएगा। नंबर मेरा भी है वैसे। खैर, आप इनको प्लीज जल्दी तलाक। मैं इनको तलाक 1 2 3 मैं इनको तलाक देता हूँ। अब एक फैसला बल्कि मैं भी देता हूँ। नाज़रीन, आपने देखा दुनिया में शायद ये हमारा पहला शो है कि जिसमें लाइव तलाक दिलवाई गई है और ना ही आज तक ऐसा हुआ है। ये इजाज़त सिर्फ हमें ही हासिल है, मौलाना साहब को हासिल है। नाज़रीन, फिर आपके साथ मुलाकात होगी किसी और नए सेगमेंट के टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। और पिछले दिनों 2 एंकर्स के दरमियान खून रेज लड़ाई की बाज़गश्त पूरे मुल्क में सुनाई दी। उन्हीं में से एक एंकर इस वक्त हमारे साथ हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जावेद चौधरी हमें ज्वाइन करेगा। जावेद, ये बताइएगा कि पूरा किस्सा क्या था, किस वजह से 2 फौजों के दरमियान इस तरह की लड़ाई हुई? बहुत बहुत शुक्रिया भट्ट साहब। वाकया कुछ यूँ था कि मैं 3 दिन से स्टूडियो में शूट करने की कोशिश कर रहा था। मज़कूरा एंकर, जो कि हर लिहाज से मुझसे छोटा और मुझसे सस्ता था, अपनी शूट लंबी किए जा रहा था और बिल आखिर जब मेरे सब्र का पैमाना लबरेज हुआ तो मैंने ना आओ देखा ना ताओ, और उस एंकर को धमकी आमेज लहजे में मैंने कहा कि तू
यहाँ से चला जा। हज़रत उस एंकर ने मेरी एक न सुनी, जिस पर मेरा गुस्सा बढ़ गया और मैंने तहश में आके अपने भाई और उसके कारकुनान को बुला लिया। हज़रत इस वाक़े में मुझे ज़रा भी शर्मिंदगी तो नहीं हुई, लेकिन टीवी पे आने की वजह से मैंने इस वाक़े की वजह से उस एंकर से माफ़ी मांग ली। ये थी वो छोटी सी कहानी जिसे बढ़ा चढ़ाकर पेश किया गया। और अब चलकर देखते हैं प्रोग्राम मेरे मुताबिक, जहां हसन निसार की फसाहत और बलागत फैला रहे हैं। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मेरे मुताबिक। मैं हूं आयशा खालिद और मेरे साथ मौजूद हैं जनाब हसन निसार। कैसी हो आयशा? हसन साहब, आज के प्रोग्राम के आगाज में सिंध हाई कोर्ट का एक बहुत अच्छा फैसला, उसको डिस्कस करेंगे। अमार ने हमें लिखा है कराची से कि सिंध हाई कोर्ट के फैसले को सराहा उन्होंने और कहते हैं कि बहुत अच्छी बात है कि किसी मखसूस शख्सों का तहफ़्फ़ुज़ चाहिए तो अपनी मिल्कियत के अंदर रहते हुए इंतजाम करे अपनी सिक्योरिटी के लिए। बहुत ही अच्छा फैसला किया है। इनका माथा चूमने का मेरा दिल करता है और मैं जुल्म के खिलाफ आवाज बुलंद कर चुका हूँ। तो मैंने दीवारों पे नारे लिखे कि ये जुल्म बंद करना चाहिए, रुकावटें हटानी चाहिए। ओ बंदे बनो बंदे, छोड़ो यार, अब मेरा मीटर घूमता जा रहा है। और ना मुझे ये बताओ, ये सुहेल वड़ैच क्या कहता फिरता है कि ये खुला तजाद नहीं, खुला तजाद नहीं। मुझे ये बताएं कि ये खुली बदमाशी नहीं, इन चीजों का रोब है। और क्या मेरा रोब है? और मुझसे तो बच्चे नहीं डरते गली के। ओ बीबी, सर ना हिलाओ, वो जबान से बोलो। 25 किलो का तो सर हिल रहा है, जबान छटांग भरी है लेकिन उससे जवाब नहीं आता। अच्छा साहब, बहुत सारे व्यूअर्स हैं हमारे जो कि फैन पेज पर भी, ईमेल पर भी आपसे जो है ना कमेंट चाहते हैं। आसिफ अली सरदारी आज रुखसत हो रहे हैं माने सदर से, कैसा रहा उनका टेन्योर? आप कैसे देखें, बात सुने, आपको मैं क्या बोलूं कि कैसा रहा टेन्योर। वो बच्चा बच्चा बूटा बूटा हाल उसका जानता है, जो हाल उसने किया है उनके साथ। आप पूछ रही हैं कि कैसा रहा टेन्योर। वो बीबी, अगर आपके पास माचिस और मट्टी का तेल अगर मौजूद है हस्बे तौफीक, आप मेरे ऊपर डाल के मुझे आग लगा दें, मेहरबानी होगी आपकी। वो इंसान को सच भी बोलना चाहिए। वो इस जैसा सदर अब कभी नहीं आएगा। ये ममनून हुसैन जैसे सदर तो आते जाते रहेंगे। आज फ्रूट एसोसिएशन वालों से मिल रहे हैं, आज कंबल वालों से मिल रहे हैं, आज गोश्त वालों से मिल रहे हैं। और ये कोई बात है करने वाली? एक और बात भी है ना कि आसिफ अली सरदारी साहब के हवाले से खबर थी आज के वो अपने घोड़े तो उन्होंने शिफ्ट कर लिए हैं वाने सदर से, लेकिन आला नस्ल की गाय और बकरियां जो ममनून हुसैन के लिए तोहफतन वो छोड़ रहे हैं। घोड़े शिफ्ट कर दिए हैं और भैंसें और गायें छोड़ दी हैं दूध निकालने के लिए। इस सदर ममनून हुसैन साहब दूध निकाला करेंगे गाय बैलों का, वो नवाज शरीफ के घर पहुंचाने के लिए। ऐसे सदर से तो ऐसी उम्मीद है। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है। अपने नाज़रीन से चाहेंगे इजाजत। मिलते हैं फिर, खुदा हाफिज। सिर्फ जियो न्यूज पर। और अब चलते हमारे रिपोर्टर मौलाना के पास, जो इस वक्त तहरीक इंसाफ की रहनुमा शीरी मजारी के साथ मौजूद है। हम आपको बताते चलें कि आप इस गुफ्तगू का बकिया हिस्सा देख सकेंगे। अच्छा, मुझे आप ये बताएं कि आप अपनी जो ये आपकी पार्टी के चेयरमैन है, वैसे तो वो मेरे पीछे ही लगे हुए। मौलाना ने यह कर दिया, मौलाना ने वो भाई क्यों कर दिया? सवाल ये है कि क्यों कर दिया? आप कभी उससे समझाने बोले कि इस तरह के इल्जाम क्यों लगाते रहते हैं? ऐसी हवाई फायर करते हैं, अमेरिका से आप इमदाद लेते हैं, अमेरिका की हिमायत आप करते हैं और इल्जाम हमारी पार्टी पे लगाते हैं। हमने तो मुखालफत की है अमेरिकन पॉलिसीज पे, ड्रोन्स पे। तो आपको इतना खान साहब से घबराहट क्यों होती है वैसे कि आप बेमायने इल्जाम उन पे लगाते हैं? आप जो लीडरान हैं जिन्होंने मुल्क की तबाही अमेरिकनों के साथ मिलकर की, उनसे आप डरते हैं, उन पे इल्जाम क्यों नहीं लगाते? ठीक है, लेट्स मेक अ डील। उन पे यहूदी वाला इल्जाम भी लगाऊंगा, उनको आप समझे कि वो डीजल वाला इल्जाम ना लगाए मुझ पे। डीजल वाला इल्जाम तो आप पे पहले से है ऑलरेडी, हमने तो नहीं लगाया आप पे। ये तो बहुत पुराना इल्जाम है डीजल वाला आप पे। ये पता नहीं किससे। वैसे आपको एक ड्रोन का आइडिया है मेरा। खास आपको बोले कि ड्रोन को देखते ही ना ये गेंद को पकड़ के थ्रो करे और ड्रोन गिरा दे। हमारे पास लीगल वो होता तो इंशाल्लाह खान साहब ड्रोन जरूर गिराते। इन लोगों में तो हिम्मत ही नहीं है जो पावर में बैठे हुए। नहीं, पावर से ये याद आया कि ये परवेज खटक साहब है,
तकरीबन अपना आधा खानदान असेंबली में पहुंचा दिया, तो तब्दीली ये वाली चाह रहे थे आप लोग। मेरी बात सुने, आप भी तो कोशिश कर रहे हैं, आप अपने भाई को पहुंचा नहीं सके तो हमारा कसूर तो इसमें नहीं है। मेरा भाई ही इज वेरी क्यूट गाय, वेरी क्यूट, उसको तो जरूरत ही नहीं बट थी। लगता है वोटर्स ने उनको क्यूट नहीं समझा ना। हम तो वोट, मैं तो आपसे कहा रहा था, हमें तो वोटर्स का प्रॉब्लम ही थी। हम क्यों इलेक्शन लड़ते हैं फिर आप? ऐसे ही शुगल बनने के लिए। हम का आपकी बेइज्जती होती है, आपकी भी पार्टी की भी। असल में करने को कुछ नहीं है तो हम कहते हैं चलो इलेक्शन लड़ रहे। लेकिन ये बताए ना, ये आधा खानदान सुना है कि 6 साल का बच्चा, उसको भी सब ले जाते हैं परवेज खटक साहब कि चलो भाई चलो तुम फारिग हो, गर्मियों की छुट्टियां, चलो असेंबली में। आपको भी पता है, हमें भी पता है, 6 साल का बच्चा तो असेंबली में नहीं आ सकता। वो लेकर जा रहे कराएंगे। नहीं, देखिए आप अपना बताएं ना, आप क्यों अपने खानदान को लाना चाह रहे हैं? खैर एनीवेज, मुझे ये बताया कि चूंकि एज आई एम ओनली हंक इन पाकिस्तान, every lady loves me a lot out there. You're the only what? Hunk. Oh, आपने Handsome guy. हंक की, हैंडसम गाय की नई डेफिनेशन दी है। ये पाकिस्तानी डेफिनेशन आप दे रहे हैं। नहीं, मैं तो पाकिस्तानी खवातीन को तो मैं इतने लिफ्ट नहीं कराता। मेरा तो ये है कि ये मैक्सिकन हो गई, अमेरिकन, ये मुझे खास पसंद करते हैं। तो अच्छा इन लोगों का फोन आया, इन्होंने पूछा कि जब आप श्री बाजारी से मुलाकात करें तो आप ऐसे जरूर पूछिएगा कि आपके जो हर हफ्ते जो आप डिफरेंट स्टाइलिश जो कि आप वो तो है, वो तो मैं देख भी रहा हूँ, तो आप जो डिफरेंट आप कलर करती है बालों में, और लट जो है ये मन्नत की है या फैशन की? नहीं सुने, मेरे बाल तो यही रंग होते रहे पिछले 6 साल से। अच्छा, सब्ज और कासनी। हाँ, कासनी, क्या खूबसूरत उर्दू का लफ्ज है, कासनी तो बट ये इस वजह ये गाना क्या। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि ये जो रंग है, क्या इसमें जर्दे का रंग इस्तेमाल कर रही है आप, या फिर ये जो पत्ते वत्ते जैसे ग्रीन है, पत्ता ये तो आपको पूछना पड़ेगा मेरी हेयर ड्रेसर से जो करती है। कौन है वैसे भाई तुम्हें? एक है इस्लामाबाद में। अच्छा, जब आप अपनी दाढ़ी पे रंग लगाना चाहेंगे ना, मैं आपको बता दूंगी। अच्छा, ये सुना है वीना मलिक ज्वाइन कर, पहले तो मेरी पार्टी में ज्वाइन कर रही थी वीना मलिक, लेकिन मैंने एक शर्त कड़ी रख दी थी। क्या? मैंने उसको कहा कि भाई आप अगर हमारी पार्टी में आएंगे तो कम से कम नियत तो करें ना। ठीक है, आपकी आती नहीं, लेकिन नियत तो करें आप। तो ठीक है, मेरी बात मेरी सुना है, पीटीआई में आ रही थी और आपने मुखालफत की कि ना पापा इसको नहीं बुलाना। किसने? मैंने मुखालफत की? क्यों? क्योंकि इमरान तो चाह रहे थे वो आए। नहीं, खान साहब चाहते, और वो अगर हमारे नजरिए से मिलती तो हम उन्हें ले लेते। वैसे आप जानती तो है ना वीना मलिक की बात, अगर होता है तो जिससे उन्हें यहाँ नहीं, बड़े खूबसूरत तस्वीरें हैं। मैं एक्चुअली मुझे नहीं जानती, लगता है आप उनको बहुत अच्छी तरह जानते हैं। मेरी तो इस तरह की, तो मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा कोई पीस छोड़ता ही ना पार्टी में अपनी, कम से कम मैंने कोशिश की थी। नहीं लग जाएगा आपकी पार्टी में। मैं नहीं चाहता हूँ कि वीना मलिक मेरी पार्टी में है और मुझ पे इल्जाम लगे और मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहूँ कि मी एंड वीना वी आर गुड फ्रेंड्स, नॉट मोर देन दैट। तो आप ले आए ना उन्हें। नहीं, अब मैं तो कोशिश कर रहा हूँ कि किसी तरह एंजेलिना जूली से एक दफा अगर मैं मिल गया ना, खुदा की कसम, ये ब्रैड पिट ये हमारी बिजली चली गई है। ओह गॉड। अच्छा, मैं एंजेलिना जूली की बात कर रहा था कि मेरे दिल पे बिजलियां चलती हैं और ये असली में बिजली चली गई। थैंक यू सो वेरी मच। खबरी हज़रात, आपने देखा और आपने यकीनन आपको बहुत अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट टाइम मैं किसी और सेलिब्रिटी या किसी और बहुत बड़े पॉलिटिकल फिगर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होगा। तब तक के लिए मैं यहाँ और खेलों की दुनिया में क्या हो रहा है, चलकर देखते हैं बनाना स्पोर्ट्स में। खेलों की खबर और सजे स्कोर के प्रोग्राम के साथ मैं हूं सैयद हुसैनी, आपकी खिदमत में हाजिर। पाकिस्तान क्रिकेट टीम दौरा तुर्की पे मौजूद है और हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है पाकिस्तान क्रिकेट टीम के फॉर्मर टेस्ट फास्ट बॉलर बकबस साहब। अस्सलाम वालेकुम बकबस साहब, कैसे आप? वेल, बहुत अच्छी बात है, तुमने मुझे अपने प्रोग्राम में जो है वो आज एज एनालिसिस्ट एक दावत दी है। पहली बात तो मैं ये कर दूं कि मेरा नाम बदबख्त नहीं बदबख्त नाम है। वेल, आगे सवाल तुम पूछ सकते हो मुझे। ये बताइए, पाकिस्तान क्रिकेट टीम दौरा तुर्की में मौजूद है, आप उसके बारे में क्या कहेंगे? पहली बात तो मुझे ये बताओ कि यार ये पाकिस्तानी टीम तुर्की क्यों गई हुई है? जी, मैं आपकी और नाज़रीन की मालूमात में इजाफा करता चलूं कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम 3 टेस्ट मैच और 5 वनडे की नियत से इस वक्त दौरा तुर्की में मौजूद। वेल, बहुत अच्छा, मुझे पता था या पहले से मैं सिर्फ तुम्हारा इम्तिहान लेना चाह रहा था कि मैं देखना चाह रहा था तुम्हें पता है या नहीं है। बहरहाल आज तुमने अवाम के सामने भी कह दिया और नाज़रीन को पता चल गया। तो आपने ये तो नहीं बताया कि तुर्की की टीम किस तरह की है। तुर्की की टीम का अगर एनालिसिस तुम मुझसे जानना चाहते हो तो मैं तुम्हें यही कहूंगा कि
तुर्की की टीम बहुत मजबूत है, एनर्जेटिक है और उसके पास तजुर्बा है, सब चीजें हैं, उसके पास प्लेयर्स हैं अच्छे हैं, तुर्की की टीम सबसे अच्छी है, बेस्ट है। और कोई तजिया नहीं करेंगे आप इसके बारे में? बिल्कुल नहीं, मैंने यही कहना था। फजूल आदमी को आपने बुला लिया है, इससे ज्यादा तजिए तो मैं खुद अकेले कर लेता हूँ, इनको बुलाने की क्या जरूरत पेश है? मेरे ख्याल से हमें ऐसे पर्सनल नहीं होना चाहिए। फातिमा जनाब, मेरा नाम फातिमा नहीं सैयद या है हुसैनी, स्कोर वाला। तो मेरा नाम भी सिकंदर बदबख्त है, बदतख नहीं, समझ आई? मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूंगा कि लोग अक्सर मैच हार क्यों जाते हैं? वेल, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन तुमने पूछा है मुझसे, एक सवाल फड़कता हुआ। मैं तुम्हें बता दूं, ऐसा तो मैं क्रिकेट जीत कैसे हार कैसे जाते हैं मैं ये तो नहीं बताऊंगा, बट ये मैं आपको बता सकता हूं कि महल्ले में जब क्रिकेट हो रही हो तो आसिफ या जावेद या शाहिद कोई भी कप्तानी उस मैच की कर रहा हो तो उसको जाके थोड़ी सी रिश्वत दे दें और उसको कहें कि हमारा मैच जितवा दे, हम किसी भी हाल में मैच जीतना चाहते हैं। आप उसे रिश्वत और लालच देंगे, उसके दिल में एक ग्रीड पैदा होगी और वो रिश्वत लेके आपका मैच जितवा भी सकता है। अब मुझे और बख्त साहब को स्कोर के एक और फजूल से एपिसोड के साथ इजाजत दीजिए और स्कोर का ये एपिसोड अपने अख्ताम पर भी पहुंचा। अल्लाह हाफ़िज़। ये क्या कर रहे हैं आप देख रहा था, चेक कर रहा था, बहुत बार आ रहा है। अच्छा, मेरा पेट बाहर तो नहीं आ रहा? बाहर तो नहीं आ रहा है भाई, कुछ करो। अच्छा, अब तो नहीं आ रहा। 5:30 सिर्फ जियो न्यूज पर। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं खालिद भट्ट और आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने बराड़ न्यूज के सेंट्रल स्टूडियो को ट्यून किया। ख़वातीन हज़रात, आपको बताया चलेंगे इस मुल्क में मीडिया ने सबसे ज्यादा अगर किसी को कवरेज दी है तो वो इस मुल्क का वज़ीर दाखिला है। आपने उसको सबसे ज्यादा शायद टीवी पे देखा हो। पुराने वाले साहब रहमान मलिक साहब की बात करें, उनको भी आपने देखा। अब जो नए साहब आए वो थोड़े रिलेक्टेंट कम आते हैं, लेकिन हालात वही हैं, हालात वैसे ही हैं। पुराने साहब जो छोड़ के गए, नए जो आए हैं, मुल्क के अंदर बाहर सरहदों पे शहरों के अंदर हालात बड़े टफ हैं और इनको मुकाबला करना है, इनको टीवी पे भी आना है, इनको बयानात भी देने और कुछ सोल्यूशन भी निकालना है, सिर्फ टीवी पे नहीं आना। इनकी एक डिफरेंट बात है जो इस वक्त के वज़ीर दाखिला है। दोनों साहब आज मौजूद है पहली दफा BNN के अंदर। हम चाहते हैं कि एक्सपीरियंस जो है शिफ्ट हो और जो पहले वाले ने देखा और दूसरे वाले को बताया और जो पुराने ने गलतियां क्यों नया ना करे। सबसे पहले रहमान मलिक साहब, हमारे आप साहब का वज़ीर दाखिला, आपका शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया BNN के सेंट्रल स्टूडियो। बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे मदऊ किया है और मेरे पास टाइम बिल्कुल भी नहीं था और मुझे काफी जगह से इनविटेशन था, कोई ऐसा चैनल नहीं है खुसूस बिलखुसूस और से मुझे खुसूस बल्कि एक तजिए का प्रोग्राम भी मैंने आपको जैसे पहले भी जिक्र किया था, डेफी डक के साथ मैं शुरू कर रहा था, उस सिलसिले में मीटिंग थी मेरी। उनके बराबर में जनाब हमारे इस मुल्क के वज़ीर दाखिला बड़े सेंसिबल आदमी लगते हैं, देखते हैं आगे क्या करेंगे, अभी क्या बात होती है इनसे। चौधरी निसार साहब, आपका शुक्रिया, एक बड़े सीरियस सेंसिबल आदमी है। हेलो बट साहब, बट अंकल कैसे हैं आप? सर ये क्या कर रहे हैं? खुदावंदे करीम से आपकी खैरियत नेक मतलूब चाहता हूँ और अब मैं सो रहा हूँ, मुझे जगाइएगा मत। सर आप सीरियस, मैंने अभी आपका इंट्रो दिया, जरा प्लीज आवाम देख रही है आप। चौधरी निसार साहब, बहुत बहुत शुक्रिया भट्ट साहब कि आपने इस करंट और जलते इशू पर मुझे अपने प्रोग्राम में दावत दी और न सिर्फ मैं मसाइल पाकिस्तान के यहाँ पे इस दुनिया के सामने, चूंकि बहुत सारे लोग ये प्रोग्राम देखते हैं आपका और बड़ा पसंद करते हैं, तो मैं चाहूंगा कि अपनी जो मुश्किलात मुझे इन दिनों पेश आ रही हैं मैं उनको भरपूर तरह से अवाम के सामने पेश कर सकूं। जी मैं क्या कह रहे हैं चौधरी साहब, इतना सीरियस इशू पे आपको मैं चौधरी साहब, आप सबसे पहले तो आपको कैसा लग रहा है एक बड़े सीनियर और मशहूर वज़ीर दाखिला इस मुल्क के जो टीवी पर छाए रहे और हर जगह एक्टिवली पहुंचते रहे, इनका एक्सपीरियंस भी आपके सामने, आप इनसे क्या अब कैसा लग रहा है इस वक्त कि आप क्या कुछ ले सकते हैं इस वक्त? रहमान मलिक साहब साथ बैठे हैं। बट साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, एक आम इंसान, देखें इंसान किसी भी हाल में खुश नहीं रहता, आप इस बात को बहुत बेहतर तरह से जानते हैं, लेकिन मैं पाकिस्तान का कोई आम आदमी भी नहीं और आम आदमी पाकिस्तान का वजीर दाखिला तो लग भी नहीं सकता। तो इसी का फायदा उठाते हुए, और कैमरे आपके ऑन है, तकरीबन आधी दुनिया ये प्रोग्राम देख रही है, तो बराह रास्त मुझे ये कबूल करने में कोई आर नहीं कि आज जिस शख्स के साथ आपने मुझे बिठाया है, जिसका नाम रहमान मलिक है,
تو مجھے بےحد خوشی ہوئی. آپ کی کیا رائے ملک صاحب ان کے بارے میں؟ بندہ ناچیز کی کیا رائے ہو سکتی ہے حالت. میں کہتا ہوں ویسے تو آج کل میری بات کی کوئی خاص اہمیت تو ہے نہیں ہے، لیکن پھر بھی آپ کی مہربانی ہے. اس کے اوپر مجھے ایک میر درد کا بڑا مشہور شعر ہے کہ نہیں بٹ تیری مہربانی چلا دے جان نشانی بٹ تیری مہربانی. یہ میر درد کا شعر میں یہاں ایڈ کروں گا. اب ظاہر سی بات ہے مسعود جو ہے وہ وزیر داخلہ ہے، میں ایک عام انسان ہوں، ایک عام بندہ ہوں. اپنے گزر بسر کرتے ہیں، بچوں کی روٹی کے لیے نکلتے ہیں. جو میں نے ابھی جرمن شیفرڈ منگائے نا ان کے بچوں کی روٹی کے لیے، میرے والوں کے لیے ہمارے تو اپنے ان کی روٹی کے لیے نکلتے ہیں صبح صبح. بظاہر جو ایسا آپ لوگ سیریسلی لگ رہے کراچی جو اس وقت جلتا ہوا ایشو ہے اس کو حل کرنے میں کہیں آپ لوگوں کو کوئی سیریس ٹاسک نظر نہیں آ رہا. وزیر اعظم صاحب بھی آئے یہاں پر، بڑے اہم لوگ بیٹھے، سیریسلی لگ رہا باڈی لینگویج میں کچھ مسئلہ ہے. تمہیں بھوک تو نہیں لگ رہی؟ اگر آپ کو بھوک لگ رہی ہے تو آپ میرے کان میں کہہ سکتے ہیں. اچھا برگر کھانا ہے جناب کو، ابھی منگا دیتے ہیں. آپ کیا سوال کر رہے تھے؟ سر بظاہر آپ لوگ سیریس نظر نہیں آتے کراچی کا مسئلہ حل کرنے. دیکھیے بٹ صاحب، کراچی کا مسئلہ، جہاں تک کراچی کے مسئلے کی آپ نے بات کی تو اس کو حل کرنا میرے لیے 15 منٹ سے زیادہ مشکل نہیں، لیکن میں صوبائی حکومت کے معاملات میں مداخلت نہیں کرنا چاہتا. یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جتنے مرضی لوگ مر جائیں آپ نے صوبائی معاملات میں مداخلت نہیں کرنی؟ نہیں، ہرگز ایسی بات بھی نہیں ہے. دیکھیں میں اور میرا یہ دوست ہمیشہ جب بھی کراچی جاتے ہیں تو ہم وہاں جا کے امن و امان پر بریفنگ لیتے ہیں، اور یقین کریں کہ کراچی کی پولیس کی جو کارکردگی ہے وہ اتنی بیکار ہے کہ میں نے تو فیصلہ کیا ہے کہ میں اپنے اس دوست کو آئی جی سندھ لگا دوں، اور یہ جو آئی جی سندھ جو ہے ان سے اچھی کارکردگی کرے. نہ صرف کارکردگی کرے گا، مجھے پورا یقین ہے کیونکہ میں نے اسے ٹریننگ ہی ایسی دی ہے. اور مزے کی آپ کو بات بتاؤں کہ میاں صاحب بھی اس کا بڑا اس نے پتلون پولیس والی پہنی، اس کو کالی قمیض اگر پہنا دے تو یہ جانور ایک پولیس والا تیار بیٹھا ہے. یہ اصل میں گنے کے رنگ کا جو کچا گنا جب چینی بننے کے مراحل سے گنے کا رس پینے کے بعد کا، گنے کے رس کا نہیں. ملک صاحب آپ تو ایک اپنی بھول بھلائیاں میں جو انسانوں کو پھنسا لیتے ہیں، یہ ایک آپ کا ایک انداز قدر مختلف ہے. آپ کچھ کہہ رہے تھے سیریس بات. خیر میں سیریس بات پہ آتا ہوں. آپ دیکھیں کہ اپنے صاحبزادے کو آئی جی سندھ لگانے کا کہہ رہے تھے. نہیں یہ بالو کی بات. میرے صاحبزادے نہیں، یہ ہمارے نون لیگ کے کارکن ہیں، ایک ادنا سا کارکن ہے. اب اس کے جو معصوم کندھے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ یہ کپڑے اور گوشت کا بنا انسان بیچارہ، یہ آئی جی سندھ اگر لگ جائے تو یہ آئی جی سندھ سے اچھی کارکردگی کر لے گا. اور آپ کو پتا ہے بٹ صاحب کے میاں صاحب اس کا بہت خیال رکھتے ہیں، اس کو اپنے ہاتھ سے کھانا کھلاتے ہیں. جب میں اپنے ہاتھ سے کھلاتا ہوں تو اتنا خیال رکھا اس کو نہیں کھایا بھائی، انہیں بھوک نہیں لگتی اس وجہ سے نہیں، وہ اپنا لنچ کر کے آتے ہیں، ڈنر کر کے آتے ہیں. بات کو کہیں اور لے جا رہے ہیں، کوئی اور رنگ دینے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن میں جو عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اس کو میاں صاحب اپنے ہاتھ سے کھانا کھلاتے ہیں. اور مزے کی بات تو یہ ہے کہ چاند رات ہو یا شب برات ہو، اس کو لے جا کر اس کی شاپنگ کرواتے ہیں خود میاں صاحب. یعنی کہ میاں صاحب کا اعتماد ہے. میاں صاحب کا نہ صرف اس پہ اعتماد ہے، اور اسی سلسلے میں ابھی میں نے عرض کیا نا کہ پچھلی جو چاند رات گزری ہے، جو عید سے پہلے چاند رات تھی، ہم نے پوری لاہور کی، چونکہ بڑی مارکیٹیں ہیں وہاں پہ، ہم نے ایسے اپنے جوان جو ہیں وہ کھڑے کیے تھے تاکہ ہونڈی کرنے والے لڑکوں پر قابو پایا جائے اور انہیں پکڑ کر نہ صرف ایسی سزا دی جائے بلکہ انہیں یاد رہے کہ پونڈی کرنے پہ ہمیں کیا سزا ملی تھی، اور وہ اپنی پوری زندگی یاد رکھیں گے کہ کس چیز سے ہمارا پالا پڑا تھا. میرا جوان نون لیگ کا ادنا سا کارکن کیا کیا نہیں کر سکتا. آپ پونڈی پتہ نہیں کس قسم کا لفظ ہے، اس کے پہ آپ نے اتنی، اور کراچی کے بہرحال میں آپ کے پاس آتا ہوں. رحمان مالک صاحب ذرا فرمائیے گا. سب سے پہلے تو کندھے سے اتارے ہیں، آپ کے پاس کوئی اتھارٹی نہیں ہے. میں اس کو آپ دیکھیں نا سیدھے کندھے پہ، وہ کہتے ہیں نا کہ ہر ایک کے کندھے پہ دو فرشتے ہوتے ہیں، جیسے میرے بھی جو ہے سیدھے پہ ایک ہے. ہاتھ کا فرشتہ ہے، انہوں نے اس فرشتے کو پولیس والا فرشتہ بنا دیا. اب جو الٹے ہاتھ کا ہے وہ جو ہے وہ چائے رکھے ہوئے. ملک صاحب آپ پلیز جواب دیجئے میری اس بات. جی کیا؟ جی میں آپ سے یہ کہنا چاہ رہا ہوں، تو آپ کو دیکھ کے مجھے ہنسی آ جاتی ہے، میں سیریس سوال کیسے کروں. بہرحال وزیر داخلہ صاحب تو ایسے رہے جیسے آپ شیشہ دیکھ رہے.
آپ بھی وزیر داخلہ رہے ہیں جناب. جی ہاں. فرمائیے گا ان کی پالیسیز آپ کو لگتا ہے کہ کچھ بہتر ہے؟ اور دیکھیں نون لیگ کے کارکنان اس بات پہ اگر قابو نہیں رکھیں گے اور یہ اگر اسی اوچھی حرکتوں میں تو ہماری جیلیں بھی کم نہیں. میرا سوال یہ نہیں, میں سوال آپ سے کہہ رہا ہوں ان کی پالیسی کی حمایت کرتے ہیں آپ سمجھتے ہیں کہ ہاں یہ ٹھیک ڈائریکشن میں جا رہے ہیں؟ اچھا بٹ صاحب ایک یہ دیکھیں, یہ اسٹچنگ بھی کر سکتا ہے, یہ دیکھیں یہ ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے. دیکھیں آواز آئی آپ کو؟ جی کچھ ٹوٹا ہے شاید, میرے خیال سے اس کی ہڈی ہے. ٹھیک ہے آپ جوڑ لیں گے ہم بعد میں. دونوں بہت سیریس لوگ ہیں. بات یہ کہ آپ نے بولا کہ آپ ان کی حکومت کی پالیسیوں کی حمایت کرتے ہیں. ایک مختصر جواب یہ ہے کہ لفظ حمایت اور حماقت میرے لیے کم از کم نئی چیز نہیں. یہی صدمہ اس خواتین آزاد ہمیں کہ ایک منٹ, یہ ہمارے وزیر داخلہ تھے, یہ بہت بڑا صدمہ ہے جس کے اندر ہم بھی ہیں بہت سارے. اس طرح کی امکانہ باتیں سر, مطلب میں ایک سیریس ایشو پر میں آپ کو چاہتا ہوں کہ ڈائریکشن دیں. حکیم سعید صاحب اگر آپ نے ختم کر دیا تو ہم بھی پھر شروع کر دیتے ہیں. دیکھیں بنیادی طور پہ ہمیں کراچی کا مسئلہ سمجھنا پڑے گا کہ کراچی کا مسئلہ ہے کیا. اس کے لیے جو میرے پاس اس وقت جو رپورٹس آئی تھی وہ آپ کے سامنے میں نے پہلے بھی پیش کی تھی. اب بھی میں کہتا ہوں کراچی کے مسئلے کو سمجھنا ضروری ہے. کراچی کا اصل مسئلہ ہے گرل فرینڈس اینڈ بوائے فرینڈس. اگین سر وہ یہ امکانہ باتیں, وہ آپ ہمارے وزیر داخلہ تھے, مجھے تو اگین وہی بات, میرے لیے حماقت کے لفظ نیا نہیں. جب میں وزیر داخلہ تھا میں اسی بنیاد پر آپ سے بات کہہ رہا ہوں. آپ یقین نہیں کریں گے خالد, مجھے یقین ہے کہ آپ یقین نہیں کریں گے اور ہنسیں گے بھی شاید اس بات پر کہ مجھے روزانہ جو ہے مجھے تقریباً 35 یا 40 کے قریب جو ہیں وہ لڑکیاں اسپیشلی وہ مجھے کال کرتی تھی, چونکہ وہ میرے ہیئر سٹائل سے, میری ٹائی سے, میری پرسنالٹی سے بہت زیادہ متاثر تھی. اور ایون مائی انگلش ویری ڈومینیٹنگ دیئر پرسنالٹیز, تو وہ بہت زیادہ متاثر تھی. اور وہ اکثر مجھے فون کر کے کہا کرتی تھی کہ ملک خدا کی قسم اگر تم کہو تو ہم اپنے بوائے فرینڈس کو بھی مار دیں. تو اس سے مجھے یہ اندازہ ہوا کہ یہ جو ہے اگر میں ان کو بولوں یس تو روزانہ کی بنیاد پر کراچی میں تقریباً 40 یا 50 لڑکے جوان ہون جو ہے وہ روڈوں پہ پھیل جائے ماریا. تو لڑکیوں کی اس حرکت پر مجھے اندازہ ہوا اور میں اس کی تہ تک پہنچ گیا کہ ہاں کراچی کا بنیادی مسئلہ گرل فرینڈ اینڈ بوائے. جی ملک صاحب آپ کو چوہدری صاحب آپ ہمارے ساتھ ہیں. ملک کے اہم ایشو سیکورٹی کے اوپر بات ہو رہی ہے, شہر کے حالات کی بات ہو رہی ہے. اچھا کچھ بریک ہے, واپس آئیں گے تو رحمان ملک صاحب چوہدری صاحب جی ویلکم بیک. خواتین آزاد کراچی کے ایشو پر بات ہو رہی ہے اس وقت. رحمان ملک صاحب اس وقت موجود ہے, ہمارا سابقہ جو وزیر داخلہ اور چوہدری صاحب. ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو ان کا ایکسپیرینس ہے وہ آگے جائے اور کچھ بہتری آئے جو پچھلے 5 سالوں میں نہیں آئی. ملک صاحب کچھ فرمائیں. میرے دور میں اسٹریٹ کرائم بالکل زیرو تھا, بالکل زیرو, کوئی اسٹریٹ کرائم نہیں ہوتا تھا. اور الحمدللہ سب کچھ یہ روز روشن کی طرح آیا ہے. زیادہ سے زیادہ کتنے قتل ہوئے ہوں گے, کتنے ہوئے ہوں گے؟ 50,000 60,000, اس سے زیادہ نہیں ہوئے. میں یہ جاننا چاہتا ہوں ویسے آپ دونوں میں سے دہشت گردوں کو چیلنج کوئی نہیں کر, بہادر کون ہے زیادہ اتنا کہ جو لگتا ہے ہمیں کہ ون ٹو ون؟ میرے خیال میں یہی ہے بہادر. بہت ہی اچھا سوال آپ نے پوچھا ہے. مجھے جو دلیری خداوند کریم نے عطا کی ہے وہ تو میاں صاحب کو بھی عطا نہیں کی, تو یہ ملک کیا چیز ہے؟ ایکسکیوز می, I am Mr. رحمان ملک. یہ کیا ہوتا ہے ملک؟ سو واٹ, آپ جو کوئی بھی ہوں, آپ رحمان ہو یا ملک ہوں, میں ہوں, میں وہ ہوں کہ جس نے جنرل پاشا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا تھا کہ ایکسکیوز می. اور سر اس میں کون سی بڑی بات ہے ایکسکیوز می؟ اور یہ تو میں مجھ جیسا بندہ بھی کر سکتا ہے. آپ نے کیا کمال کیا ہے؟ اس میں بڑی بات ہے, اس میں بڑی بات ہے. دیکھیں حاضر سروس جرنیل اور وہ بھی ISI کا. دیکھیں رحمان ملک جیسے لوگ تو کسی گارڈ کو ایکسکیوز می نہیں کہہ سکتے, وہ تو پھر ISI کے جرنل تھے. الگ کام ایک ہی ہے. تو بڑی بات ہے, آپ اس کا کریڈٹ مجھے دیں. میں ملک صاحب آپ کی طرف آؤں گا. ٹھیک ہے, آپ کریڈٹ دیتے ہیں اس بات کا, شاید آپ نے ایسا کیا ہو. ملک صاحب آپ سے سوال یہی کروں گا میں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کے فیصلے میں کوئی بہادری نہیں ہے؟ آپ زیادہ بہادر تھے سارے سین. Of course, this is an open secret. Everyone knows me is more brave. Yes, میں زیادہ بہادر ہوں. me زیادہ بہادر, وہی بات ہے, me more brave. اور جتنے مرضی چاہے لوگ میرا مذاق اڑا لیں, میری شکل پہ, میرے کردار پہ,
اور کسی بھی چیز پہ کیچڑ اچھال لیں, مجھ پہ ہنسیں, جو میں نے ہمیشہ کھول کر بات کی ہے. یہ کل کے بچے جو ہیں یہ ہمارے مقابلے نہیں کر سکتے, اور میں ہمیشہ کھل کر بات کرتا ہوں, اور آج بھی انشاءاللہ بدا ہیلپ آف آلمائٹی اللہ میں آج بھی کھل کر بات کرتا ہوں. مسٹر ملک, خدا کے لیے آپ سے زیادہ بہادر تو نون لیگ کا یہ کارکن ہے, یہ ادنا کارکن آپ سے زیادہ بہادر ہے. یہ دیکھیں اس کو باکسنگ بھی آتی ہے, نہ صرف باکسنگ آتی ہے بلکہ یہ کک بھی مارتا ہے. یہ دیکھیں یہ دیکھیں لات مارے گا. اگر آپ قریب ہوتے تو آپ کی شاید تھوڑی الگ کر دیتا. یہ پچھلی دفعہ مجھے یوں اس نے الٹی لات ماری تھی, میرے نیچے والا حصہ الگ ہے. بٹ صاحب میں یہ کہتا ہوں کہ ابھی آپ بات کر رہے تھے, میں نے پوری دنیا میں کھل کے سب کے سامنے, مجھے پتا تھا دے ڈونٹ ٹیک می ویری سیریس, میں طالبان کی بات کر رہا ہوں, میں نے کھل کے ان کے خلاف بیان دیے ٹی وی پر آ کے. یہ اگر ہمت ہے تو طالبان کے خلاف بیان دے کر دکھائے اوور اینڈ آؤٹ. یقین کریں کہ ایسی کوئی بات ہی نہیں, یقین کریں ایسی ہی بات ہے. پہلے تو ان کو سب سے بڑی جو کنفیوژن انہوں نے کریٹ کر کے رکھی ہوئی, یہ تو پہلے اس کا جواب دیں کہ یہ چودھری ہے خان ہے, یہ نثار ہے, چودھری نثار علی خان, یہ کیا بات ہے؟ یعنی کہ میں خان بھی ہوں چودھری بھی ہوں. شکر ہے کوئی ساتھ چانڈیوں اور کوئی بکی مکی سردار بھی نہیں لگا دیا, پورا پاکستان کے سارے نیم انہوں نے. دیکھیں چودھری تو میں ہوں, چودھری میں ہوں. یہ جو خان ہے یہ خان نہیں, اصل میں خاں ہے, خاں. اور چونکہ یہ میں نے اپنی طبلہ نوازی کے لیے, طبلہ نوازی میں جو مہارت ہے اس کو درشانے کے لیے یہ لگایا. یعنی کہ آپ طبلہ بھی بجا لیتے ہیں؟ جی یہ آپ کو بجوانا ہے, ان کو طبلہ بجانا ہے, مجھے ذرا بانسری بجا کے. یعنی کہ آپ دونوں کو بجوانی ہے. نہیں مجھے کوئی نہیں میں ملک صاحب آپ کی طرف آتا ہوں, ذرا فرمائیے گا یہ آپ کیسے ثابت کر. فرمانے سے پہلے آپ دیکھیں, آپ انہوں نے کیا ایک میرے پاس آج بھی شکایتیں لے کر آتے ہیں, اور مجھے آج بھی لوگ وزیر داخلہ سمجھتے ہیں. اس بوڑھے آدمی کی شکایت کسی نے سنی آج ٹیلی ویژن کے سامنے؟ اس کے جوان بیٹے کو نوکری کا جھانسا دے کر انہوں نے اپنے پاس رکھا ہوا ہے. یہ بڑا آدمی آج بھی نون لیگ کے جلسوں میں شریک ہے. میں اس کو پوائنٹ اسکورنگ نہیں کر رہا, اس کی شکایت ہے کہ اس کے بیٹے کو یہ بھالو جو ہے اس بھالو کا باپ ہے. یہ جس شخص کی بات کر رہے ہیں یہ وہ بہروپیہ ہے دراصل, جو معاشرے میں عدم استحکام پھیلا رہا ہے, جو سیکیورٹی کے لیے بہت بڑا خدشہ ہے. بٹ صاحب ان کی کاسٹ ایک ہی ہے, دیکھیں یہ جیسے یہ بھی کراٹے کر لیتا ہے, یہ اسٹریچنگ پولیس کی بھی الحمدللہ. اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی, آپ کہہ رہے ہیں یہ بھالو اس کا بیٹا ہے, وہ اس کا باپ ہے, وہ سمجھ ٹانگیں نہیں کھول پا رہا, حالانکہ یہ نقلی ہے اور یہ اصلی ہے. دیکھیں فل اسٹریچنگ اس کی ہوتی ہے. اس میں پولیس ان کا آپس میں یہ تو یہاں تک کر سکتا ہے. بیٹا اوپر اٹھاؤ, میں آپ کو بتاتا ہوں, بیٹا تھوڑا اور اوپر اٹھاؤ. یہ دیکھو, نہیں میں آپ سمجھ نہیں پایا سر کہ ان کا آپس میں رشتہ کیا. یہ ڈیڈی ہے, یہ میرے پاس شکایت لے کر آئے, پرانے ووٹر تھے یہ نون لیگ کے, یہ ان کا بیٹا ہے. انہوں نے اس کو چل گھر. سر میں گھر چلتا ہے کہ نہیں چلتا؟ خدا کے لیے اس کا کان چھوڑیں ورنہ یہ آپ کا پکڑ لے گا کان. اس کو آج اس کے والد کے ساتھ جانا پڑے گا. کیا کر قوم شادی شرم کریں. ارے یہ دونوں جائیں گے, یہ ظلم ہے. اس کے خلاف میں فلور آف دی ہاؤس پہ آواز بلند کروں گا. آپ لوگ مجھے بتائیں. کارکن نہیں ہے سر, یہ گھر سے بھاگا ہوا لڑکا تھا, بچہ تھا, اور یہ دوبارہ کیا دیکھ رہے ہیں, دوبارہ کیا دیکھ رہے ہیں, لڑائی کا شوق. ہاتھوں کو کنٹرول کریں, اپنے ہاتھوں کو کنٹرول کریں. لڑائی کا شوق ہے تجھے؟ نہیں یہ ایسے نہیں مانے گا, یہ ایسے نہیں مانے گا. ایک منٹ, یہ لڑائی کا شوق. ارے میرا کارکن لڑائی کا شوق یار مر جائے گا. ارے بچہ ہے وہ مر جائے گا, خدا کے لیے مت کریں. میں نے سیریس سوال کیا تھا ملک صاحب, کیا کر رہے ہیں آپ؟ میں نے اس کی زبانی سن لے, پھر آپ ہی سنیں اس کی زبانی. یہ میری طرف پھینکیں ذرا, ایک منٹ ادھر پھینکیں. نہیں بزرگ نہیں, میں ان کو ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا, میں نے پیار سے سمجھاؤں گا. کیا آپ سیریس ڈیبیٹ کے لیے میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں یہاں پہ کہ جو کارکن انہوں نے مارا ہے نون لیگ کا, اس کا سارا خرچہ, اس کے بچوں کی کفالت اور اس کے آنے والی نسلوں کی تمام, جو بلکہ اس کے 4 بچے ہیں ان کی نوکریاں تک, اس سب کا خرچہ شہباز شریف صاحب خود اٹھائیں گے. انکل آپ کے بچے نے آپ کو تنگ کیا تھا, اور وہ ہاتھ جو آپ پر اٹھا کرتا تھا وہ ہاتھ شاید کبھی نہ اٹھ سکے. آپ اس کی تقسیم کا بندوبست کریں گے؟ نہیں, ہم نہیں کرواتے اس سے, ہم خود کر لیں گے. دیکھیں اس کا سارا خرچہ شہباز شریف صاحب اٹھائیں گے, اور فی الحال اس کا جنازہ میں خود اٹھاؤں گا.
जी खातिन हज़रात, चार्ली साहब और कैसा चार्ली चैपलिन और बड़े मशहूर एक, हाँ कह दे आपके दिल में जो बात है मिस्टर बीन। नहीं मतलब मैं मिसाल दे रहा हूँ कि वो मुझे याद आ गए इन सब चीजों से, मुझे याद आ गया। मैं तो आपसे सीरियस डिबेट करने आपको बुलाया था। आपका बहुत बहुत शुक्रिया जनाब चौधरी निसार साहब और जनाब रहमान मलिक साहब। बड़ी सीरियस डिबेट थी खातिन हज़रात। आपने देखा इस मुल्क के साथ किसने क्या किया और अब कौन क्या करने वाला। होपफुली सब अच्छा होगा और इस शहर के हालात और मुल्क के हालात बहुत अच्छे होंगे। आज के लिए इतना कि हम दोबारा हाजिर होंगे बेहतर खबर के साथ। ठीक कारकुन मार दिया, कारकुन मार दिया, कहाँ से लाएंगे ये मरने